वेलकम बैक। अनवार रमज़ान की खुसूसी सहरी नशरियात में एक बार फिर तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कहते हैं। और आप देख रहे हैं हमारा सेगमेंट मिलन एग्रो के मेहमान, जिसमें हमारी गपशप है, बातचीत है, वो हमारे मौजूद मेहमानों के साथ जारी है। और हम दोबारा से वो सिलसिला जोड़ते हैं और चलते हैं रहमान बाबा की जानिब। और मैं जानना चाहूँगी, क्योंकि हज के हवाले से आप बहुत ज़्यादा कनेक्ट हैं और आप इसी पर काम कर रहे हैं, तो आपकी तवक्कुआत के मुताबिक 2023 का हज आप कैसा देखते हैं और क्या देखते हैं कि इसमें किस तरह की पाबंदियाँ आएंगी या फिर नहीं आएंगी? इस साल तो अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी गवर्नमेंट ने भी तकरीबन सारी पाबंदियां खत्म कर दी। पिछले साल उनकी पाबंदी थी कि 65 साल से ऊपर के नहीं जा सकते। इस साल इन्होंने एज की भी सारे सिस्टम खत्म कर दिए, हर एज का बंदा जा सकता है। तो पाबंदियां इस साल तो इन्होंने तकरीबन खत्म कर दी है सारी, और इतना खोल दिया अभी इस साल उम्रा भी जो हो रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बिल्कुल खोल दिया कि जिनको आना है वो आ जाए। तो सब कोई कुछ कोई पाबंदी नहीं है इस साल, और बहुत अच्छा हज होगा इस साल इंशाल्लाह। खुरम भाई, मैं आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन पहले मैं एक बात थोड़ी सी यहाँ वाज़ेह करता चलूँ कि हमने आपका सियासी बैकग्राउंड और तारुफ ज़रूर करवाया, लेकिन बात यह है कि हम रमज़ानुल मुबारक की ट्रांसमिशन कर रहे हैं, तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि सियासी गुफ्तगू से इज्तनाब किया जाए। और आज तो वैसे भी हमारा जो मौजूद गुफ्तगू है वो है इश्क़ रसूल। तो इश्क़ रसूल पे तो मैं यही कहूँगा कि मोहब्बत तो सियासत का चलन छोड़ दिया, की मोहब्बत तो सियासत का चलन छोड़ दिया, हम अगर इश्क न करते तो हुकूमत करते। तो हम इश्क़ रसूल में डूबे हुए लोग हैं। मैं वहीं से बात दोबारा करते हुए आपके जानिबी सवाल लाऊंगा कि हमारी यूथ क्या किरदार अदा कर रही है सोशल मीडिया पर, और क्या आप समझते हैं कि इस यूथ को कुछ ट्रेनिंग की ज़रूरत है? ये मस्बत सिमत में जा रही है, किस सिमत में कुछ पता नहीं चल रहा। आप देखें जो वीडियोज़ वायरल होती हैं, क्लिप जो वायरल होते हैं, वो इतने ज़्यादा फहश, माजरत के साथ काबिल एतराज़ होते हैं, उन्हें लाखों करोड़ों की तादाद में यही हमारी यूथ फैला रही होती है। तो ये किस सिमत में जा रही है? इसका सद्देबाब क्या है? क्या इनको कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत है, या इसके लिए आपके जहन में कोई इकदाम ऐसे हैं कि जिनसे यूथ को इस तूफ़ान बदतमीज़ी पर रोका जा सके? इकबाल साहब, मैं कोई कमोबेश 30 साल से कराची में रहते, मैं पैदा यहीं पर ही हूँ और मैं सियासत भी यहीं पर ही करता हूँ। और मैं 30 साल से सियासी कारकुन हूँ और तकरीबन कमोबेश 10 साल से मैं सोशल मीडिया पे हूँ। तो मैं डेली सीखता हूँ, डेली पढ़ता हूँ। ये सियासत और सियासी कारकुन जो होते हैं उनका डेली इम्तिहान होता है, वो डेली सीखते हैं। मैं यहाँ पर आऊँ, मैं आपसे भी सीखूंगा। और लाजमी बात है कि ये की मोहम्मद से वफात हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है का लोगों कलम तेरे, ये जहाँ की बात है। ये तो आप सियासत की बात कर रहे हैं, उनकी ज़ात पे तो हर चीज़ कुर्बान है। तो बिल्कुल ट्रेनिंग की ज़रूरत है और ट्रेनिंग होनी भी चाहिए, लेकिन सोचना हमें ये चाहिए कि वो कौन सी यूथ है, वो कौन सा तबका है जो इस तरह की वीडियोस वायरल करता है, फेक प्रोपेगेंडा करता है, फेक न्यूज़ बनाता है। और वो लोग, मैं उन लोगों पे भी, एक तो वो जो फेक प्रोपेगेंडा करते हैं, झूठ बोलते हैं और ऐसी वीडियोस वायरल करते हैं, और आफरीन है उन लोगों के ऊपर जो उसको देखते हैं। सबसे बड़ी बात ये, तो ट्रेनिंग तो दोनों की होनी चाहिए कि जो सोशल मीडिया पे अपलोड कर रहा है, और उसके व्यूज़ आप देखें लाखों में चले जाते हैं, मिलियंस में चले जाते हैं। कि मुझे ये लगता है कि यहाँ लोगों को झूठ पसंद है, जो सच बात करते हैं वो पसंद नहीं है लोगों को। अब आपने कहा ना कि सियासी बात, लेकिन देखें बात ये है कि सियासत भी जुर्म नहीं है ना। सियासत कोई ऐसी शजरे ममनुआ नहीं है कि हम रमज़ान में भी बात ना करें। हमें बात करनी चाहिए। सियासत कोई बुरी चीज़ नहीं है। सियासत बिल्कुल, अगर मैं ठीक हूँ तो सियासत भी ठीक है, बेशक गलती मेरे अंदर होती है। तो बिल्कुल मैं भी डेली सीखता हूँ, आपसे भी सीखता हूँ, हर बंदे से, छोटा हो या बड़ा, मैं सीखना चाहिए। अमल जारी रहता है, जारी पूरी उम्र तक जारी रहेगा। और दूसरी बात ये, ट्रेनिंग होनी चाहिए। इनकी ट्रेनिंग के साथ साथ थोड़ी ज़हनी तौर पे भी इनकी वो ट्रेनिंग होती है ना। मैं ये सवाल जारी ही रखूंगा आपके इसी जवाब पे कि ट्रेनिंग करेगा कौन? अच्छा, जिम्मेदारी किसकी है? देखें, मैं तकरीबन सालों से सोशल मीडिया इस्तेमाल करता हूँ। मैंने कभी उसके ऊपर कोई गाली या ऐसी कोई चीज़, अल्फाज नहीं लिखे जिससे किसी की, या मेरे जो फॉलोअर हैं उनकी दिल आज़ारी हो या किसी की भी हो। हम सियासत की लाजमी बात है कि हम पॉलिटिकल एक है, और हमारा मुकाबला है उन्हीं लोगों से कि जिन्होंने महंगाई की। बिल्कुल।
وہ جو بارودی سرنگیں پھیلائی ہوئی تھی نا، اسی کی وجہ سے یہ سارے معاملات میں تھوڑا سا میں سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں. عبدالرحمان بابا صاحب، یا میں ان سے پوچھوں گا کہ کیا 14، 15، 16 میں جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے کہ حج جتنا مہنگا تھا؟ آپ اس کو بتائیے گا کتنا مہنگا حج تھا. اور میں تو سردار یوسف صاحب وزیر ہوتے تھے اور بڑا وہ پہنچے وہاں پر اور بڑی اچھی تمام حاجی آ کے یہ کہتے تھے کہ اس دفعہ ہمیں بہت اچھی سہولیات ملی. لیکن ہمیں اس کے اوپر بھی اس رمضان ٹرانسمیشن میں ہمیں ان لوگوں کی بھی بات کرنا چاہیے کہ جنہوں نے خود کہا کہ ہم تو بارودی سرنگیں بچھا کے گئے آنے والوں کے لیے. اور بالکل میں حکومتی پارٹی کا، ہماری اتحادی گورنمنٹ ہے، میں اس کا ایک یہاں کا سندھ کا ذمہ دار ہوں. ہم بہت زیادہ انفلیشن ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہے، بہت زیادہ مہنگائی ہے، ایسا نہیں ہے. لیکن ہم یہ بھی کہیں کہ کسی اور کی وجہ سے ہوئی ہم حکومت میں، لیکن ہمیں پچھلی چیزوں کو دیکھنا بھی چاہیے کہ ہم جب آئے 2013 سے 17 تک کا جو دور تھا، اس میں پیٹرول بھی، بجلی بھی، سب چیزیں وافر مقدار میں تھیں، حج بھی ہو رہے تھے، ڈالر بھی صحیح تھا. اب ڈالر نہیں رک رہا، بہت ساری چیزیں ہیں. تو ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے یہاں پر بیٹھ کے، اور یہ اشرا بھی رحمت ہوگا، ہم دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں، ہماری اتحادی حکومت جو ہے اس کو عوامی خدمت کی جو ہمارا وتیرہ رہا ہے، جو ہمارا جب ہم آئے نا تو لوگوں نے ہمیں وسیعہ کے طور پہ دیکھا کہ یہ لوگ نواز شریف صاحب آ گئے تو یہ مہنگائی بھی کم کر دیں گے، امن بھی ہو جائے گا. اور امن ہوا بھی کراچی میں، آپ دیکھیں. اچھا، اسی بات کو رحمان بابا صاحب، کیونکہ یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں حج کی اور آپ کا وہی کنیکشن حج کے ساتھ ہے، تو پرائیویٹ حج اور سرکاری حج میں فرق کیا ہے؟ پرائیویٹ حج میں اور سرکاری حج میں یہ بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے. سرکاری حج میں یہ ہوتا ہے کہ سرکاری سارے عزیزیہ، میں نے بتایا بھی اس سے پہلے بھی کہ وہ 6 کلومیٹر 7 کلومیٹر دور عزیزیہ میں رہائش ہوتی ہے. اچھا، عزیزیہ سے پھر آخری وقتوں میں بسیں اور گاڑیاں بند ہو جاتی ہے جب حج قریب ہوتا ہے، تو وہ جو ہمارے یہاں سے حاجی گئے ہوتے ہیں وہ حرم آ بھی نہیں سکتے. پرائیویٹ میں یہ ہوتا ہے، پرائیویٹ میں جیسے ایک ہمارا گروپ ہے، اور شاید مجھے ایسا لگتا ہے کہ صرف کراچی میں ہمارا ہی ایک گروپ ہے جو ہم بالکل عزیزیہ ایک دن کے لیے بھی حاجی کو نہیں لے جاتے. ہم حرم کے بالکل قریب رکھتے ہیں. 40 دن کا بھی ہمارا گروپ ہوتا ہے، یا شارٹ گروپ بھی ہوتا ہے 20 دن کا 22 دن کا، تو ہم ان کو حرم سے بالکل قریب رکھتے ہیں. 700 میٹر 800 میٹر کے 5-10 منٹ میں پیدل میں حرم میں آ جائیں. اور اس کے بعد وہ وہیں سے ہم انہیں حج کرواتے ہیں مکے سے ہی، اس کے بعد مدینہ لے جا کے مدینہ سے واپسی. مطلب سہولیات کا فرق ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپے اگر وہ زیادہ دیتے ہیں پرائیویٹ کو تو انہیں بہت زیادہ سہولت ملتی ہے. ہمارے کارندے کارکن وغیرہ ساتھ ہوتے ہیں، وہ سارے گروپ کو رہنمائی کے لیے، ان کی خدمت کے لیے ہمارے ساتھ گروپ کے ساتھ لڑکے ہوتے ہیں، وہ سنبھالتے ہیں. کوئی ایسا ہو جاتا ہے اب جیسے گورنمنٹ سے کوئی جاتا ہے اور وہ عزیزیہ سے آ رہے ہیں، ان کو کوئی چوٹ لگ جاتی ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، تو ان کے لیے کوئی ویل چیئر چلانے والے، اور ویل چیئر حج کے دنوں میں رش ہو جاتے ہیں، تو ہمارے ساتھ لوگ ہوتے ہیں ہمارے خدمت گزار جو ہم ان کی ویل چیئر بھی چلا لیتے ہیں اور سب. اچھا، اس وجہ سے پرائیویٹ کو لوگ زیادہ توجہ. جی، بہت اچھی گفتگو رہی، اور چونکہ وقت کی کمی ہمیشہ رہتی ہے، ہم اپنے مہمانوں سے چند سوال ہی اور ان کا نقطہ نگاہ آپ تک پہنچا سکتے ہیں. لیکن آج یہ 2 مہمان جو یہاں موجود ہیں، ان کے توسط سے بھی اور ہمارے چینل کے توسط سے بھی، ہم دونوں ہوسٹ کی طرف سے بھی میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا. ہماری یوتھ کو بھی، ہمارے سیاستدانوں کو بھی، جو حکومت وقت میں ہیں ان کو بھی، جو حکومت میں نہیں ہیں تھے ان کو بھی، ہمیں ایک دوسرے پر الزام تراشی سے بچنا چاہیے. سوشل میڈیا کو ہتھیار بنا کر ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا اچھی قوموں کا وتیرہ نہیں ہے. ہمیں خود بدلنا ہوگا. ہم سب ذمہ دار ہیں ان چیزوں کے. ہمیں خود یہ بدلنا ہوگا کہ الطاف حسین حالی مسدس حالی میں کہتے ہیں، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا. جب ہم اپنی حالت آپ بدلنے کا عہد کریں گے تو ہمارے آنے والی نسلوں کا مستقبل بدل جائے گا. ملن ایگرو سیٹ کے مہمانوں سے لیتے ہیں اجازت، شکریہ کے ساتھ، اور انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ کے لیے منتظر رہیے. دوبارہ حاضر ہوں گے نور فاطمہ اور سلیمان سیانی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.